अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। सर, गुफ्तगू आप सुन रहे थे, डॉक्टर साहब की भी सुनी, फारूक साहब की सुनी, ब्रिगेडियर साहब की भी सुनी। मसला ये है कि ये डिफरेंसेस जो है, अगर आप एक जुर्म करते हैं, उसमें एक हमारी औरत, एक खातून इन्वॉल्व है, तो उसके साथ इम्तियाजी ये सलूक क्यों किया जा रहा है, या हमारे मुल्क के ये सिस्टम है, किसी हमने दूसरे मुल्क में नहीं देखा। बल्कि हम तो ये मिसाल भी देंगे कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा फरमाया कि अगर मेरी बेटी फातिमा भी अगर ये जुर्म करेगी तो हम उसके हाथ काट दिए जाएंगे। हमने ना तो इस्लाम में देखा, ना दुनिया के किसी कानून में देखा कि औरतों के लिए एक अलग कानून होता है, मर्दों के लिए अलग होता है। सर, ये सिविल कोर्ट्स में जाने का या द मिलिट्री कोर्ट में जाने का जो ट्रायल की एक आर्गूमेंट चल रही है मुल्क के अंदर, इसके मुताबिक आपकी राय क्या है सर? देखें खावत साहब, बात यह है कि इसको पहले तो समझने की जरूरत है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट क्या है? ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट ये मेरे सामने पड़ा हुआ है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है कि जब आप स्टेट सिक्योरिटी की कोई ऐसी चीज जिसमें ऑफिशियल सीक्रेसी को आप वायोलेट करते हैं, आप एक इंफॉर्मेशन है, मसलन हेड बलो की है, उसकी एक तस्वीर बना के आप ऐसे आदमी को प्रोवाइड करते हैं कि जो कि उसको स्टाइल एक्शन के लिए यूज कर सकता है पाकिस्तान के, यू वायलेट द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट। दूसरा ये है कि आप लाहौर में जो आर्मी के यूनिट्स लोकेटेड हैं, या आर्मी की इंफॉर्मेशन जो है, या वेपन सिस्टम है, उसकी इंफॉर्मेशन या पर्सनल स्ट्रेंथ, या वो अगर आप किसी ऐसे अनऑथराइज्ड आदमी को देते हैं तो यू वायलेट द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट। इवन यू वायलेट द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अगर आप अपने न्यूक्लियर के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। तो मैंने मतलब दिस इज वायलेशन ऑफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट। दिस इज एप्लीकेबल टू ऑल सिटीजंस ऑफ पाकिस्तान। अच्छा, हाँ, इसमें कोई आर्म फोर्सेस का या नॉन आर्म फोर्सेस का कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है। वायलेशन ऑफ ऑफिशियल applicable even to foreign citizens who enter a prohibited area or make pictures. ये 1923 का एक्ट है जिसको बाद में हमने रेटिफाई किया है। दिस इज एप्लीकेबल टू ऑल सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। उसमें कोई सिटीजन भी अगर सीक्रेसी वायलेशन करता है तो ही विल बी ट्राइड अंडर वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन करता है। अभी उसका ट्रायल कैसे होगा जी? देखिए, ये है वायलेशन। ट्रायल जो है उसके रेलेवेंट एक्ट, रेलेवेंट उसकी फिर दफा जिसको आप कहते हैं, सेक्शंस हैं, वो हैं पाकिस्तान पीनल कोड में, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में, और उसमें आप जब उसका वो एफआईआर या पर्चा दर्ज करेंगे ना, उसमें आप कहेंगे कि ही वायलेटेड द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बाय प्रोवाइडिंग दिस इंफॉर्मेशन टू दिस, देयरफॉर ही इज ट्रायबल अंडर दिस पाकिस्तान पीनल कोड और अंडर दिस पाकिस्तान आर्मी एक्ट। Now, Army Act, Pakistan Army Act is applicable only to the people who are subject to act. ये Subject to act वो हैं जो आर्मी से ओथ लेते हैं, ये या आर्मी में रिक्रूट होते हैं, या आर्मी में कमीशन होते हैं। ठीक है जी? ये अच्छा, उसके बाद यह है पाकिस्तान आर्मी एक्ट सेक्शन 2 जो है वो कहता है कि कुछ वो लोग जो कि आर्मी इंस्टॉलेशन पे ऑफेंस करते हैं, वो भी या आर्मी पोस्ट पे ऑफेंस करते हैं, या आर्मी पर्सनल के अगेंस्ट ऑफेंस करते हैं, दे बिकम सब्जेक्ट टू एक्ट। सो फार आई एम क्लियर? जी, अच्छा, बिल्कुल। अच्छा, अभी ये है कि ये जो इशू हुआ है, इसमें आर्मी एक्ट के तहत उनके ट्रायल करने में कोई पाबंदी नहीं है। ठीक है, जिन लोगों ने जना उस पर हमला किया, या जिन लोगों ने कैंट में घुस के ये किया, दे कैन बी ट्राइड अंडर पाकिस्तान आर्मी एक्ट। पाकिस्तान आर्मी एक्ट में, अच्छा, पाकिस्तान आर्मी एक्ट के लहदा बताने की जरूरत क्यों पड़ी? सेक्शन 24 से 59 तक जो पाकिस्तान आर्मी एक्ट के जो दफात या आर्टिकल है ना, दे आर स्पेसिफिक टू दी पाकिस्तान आर्मी, लाइक सेक्शन 33 disobedience of lawful command, section 37 like absent without leave, overstaying leave. There is a section 55 neglect to prejudice of good order and military discipline. अगर आप अपना मेस बेल भी नहीं क्लियर करते तो you can be tried under Pakistan Army Act section 55, but then you have to be subject to the act. आप आर्मी में कमीशन लिया हो या एनरोल्ड हो,
یہ جو سولین امپلائڈ انڈر ڈیفینس فورسز ہوتے ہیں ان پہ بھی پورا پاکستان آرمی ایکٹ اپلیکیبل نہیں ہوتا ہے. جی اس اسپیسیفک جو 9 مئی کا ایشو ہے اس میں جنہوں نے لاہور میں اور جنہوں نے یہ کیا ہے دے کین بی ٹرائڈ انڈر پاکستان آرمی ایکٹ. پرابلم کیا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ کوئی اس میں ٹرائل میں پرابلم ہے. پرابلم یہ ہے کہ دیر آر سرٹن آرم فورسز لائک یونائٹیڈ اسٹیٹ آف امریکہ, لائک ایجپٹ, آئی نو, لائک آئی تھنک USSR میں بھی تھیں. وہاں پہ بڑا کمپریہنسو ڈپارٹمنٹ ہیں ہر جگہ پہ جو کہ آرمی ایکٹ کی وائلیشن پہ کیسز ہو, اسپیشلی امریکن نیوی میں, کیونکہ میرین اور وہ بہت بڑے ہیں وہاں پہ ہیں. ہمارے پاس پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس پرماننٹ کورٹس آرمی ایکٹ کے تحت ایگزسٹ نہیں کرتی. یو ہیو ٹو کانسٹیٹیوٹ دی کورٹ, اور آپ نے وہ جو ٹرائل کرنے والے ہیں جو پریزیڈنٹ ہیں وہ سارے جو ہیں وہ جو نارمل جن کا کام ہے, جو کمانڈنگ آفیسر ہیں, جو بریگیڈ کمانڈرز ہیں یا جو وہ ہیں, ان میں سے آپ نے ان کو ڈرین آؤٹ کرنا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ان کا ایکسپیرینس نہیں ہوتا ایک پرٹیکولر ٹرائل کرنے کا. ٹھیک ہے, باقی میں گزارش کرنا چاہوں گا کو آپ کر لیجیے بات. جی جی اچھا, ابھی اس میں سر یہ ہے کہ مثلا کورٹ کے لیے کورٹ باقی اس میں سارا پروسیجر ہے, وکیل کرنے کی اجازت ہے, آپ اس میں وہ اپنا فرینڈ آف دی اکیوز بھی ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے. تو اس لیے ابھی میرے خیال میں جو ڈیسیجن ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جو تو اسپیسیفک لوگ ہیں, سیریس لوگ, اور جتنا آرمی افورڈ کر سکتی ہے اس کو تو ملٹری کورٹس میں ٹرائل کیا جائے. باقی اسی مقصد کے لیے جو ٹیررسٹ کورٹ بنائی گئی تھی, ٹیررسٹ کورٹ میں ایک سیشن جج, ایڈیشنل سیشن جج بیٹھتا ہے جو سارا دن ٹرائل کرتا ہے. اس کا جو یہ پروسیجرل پرابلم ہے, اس کا جو ٹائپسٹ ہے نا وہ جب اس کو بولتا ہے وہ پورا صفحہ خود ہی ٹائپ کر لیتا ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارا یہ ہوتا ہے کہ کورٹ میں ایک جیک کا ایک وکیل آتا ہے, وہ وکیل ہی سارا دن لکھتا رہتا ہے. تو اس میں یہ پروسیجرل پرابلم ہے. ابھی میرے خیال میں یہ ہوگا کہ جو تو سیریسلی انوالوڈ افینسز ہیں, سیریسلی انوالوڈ جو لوگ ہیں, ان کا جو ٹرائل ہوگا وہ ملٹری کورٹس میں ہوگا, جتنے ملٹری کورٹس افورڈ کی جا سکتی ہیں, آرمی اپنی کمٹمنٹ سے افورڈ کر سکتی ہے. باقی لوگ جو ہماری یہ کاؤنٹر ٹیررسٹ کورٹ ہیں ان میں ٹرائل ہوگا. اور اس کی ایک جو لاجک ہے وہ یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کے ٹرائل, جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ پشاور میں سارے ہائی کورٹ نے ان کو اپیل میں جا کے ختم کر دیا, لیکن کاؤنٹر ٹیررزم کورٹ کی جو ٹرائل ہیں جو ایڈیشنل سیشن جج یہ کرتے ہیں, ان کی اگر آپ پریویس ہسٹری لیں تو وہ بہت اچھی ہے. مثلا یہ اسلام آباد والا جو کیس تھا وہ اینٹی ٹیررسٹ کورٹ نے ٹرائل کیا تھا, وہ ہائی کورٹ میں اس کی پنشمنٹ سسٹین ہوئی ہے, یہ جو امبیسڈر کی بیٹی کو مرڈر کیا تھا اس نے. ٹھیک ہے, تو یہ مختلف وجوہات ہیں. ادروائز مطلب پروسیجر کوئی وہ اس میں ڈفرنس نہیں ہے, مطلب کوئی اس میں لکونا نہیں.